अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन अस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबिया वल मुरसलीन अम्मा बाद रब्बि शरह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। एक और इस्लामी इंफॉर्मेटिव सवालात और जवाबात की वीडियो के साथ दीनी मालूमात यूट्यूब चैनल में आप सब दोस्तों को खुशामदीद कहता हूँ और उम्मीद करता हूँ कि अल्लाह ताला के फजल से आप सब लोग भी खैर व आफियत से होंगे। तो दोस्तों, पिछले सारे इस्लामी सवाल और जवाबात की वीडियोस आपको मेरे इस चैनल की प्लेलिस्ट में मिल जाएंगी और उन सब का लिंक मैं इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। आपको वहां से भी वीडियोस का लिंक मिल जाएगा। और अगर आप चैनल पर नए हैं, आपने अभी तक मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को लाजमी प्रेस कर दें ताकि मेरी हर आने वाली वीडियो सबसे पहले आपको देखने को मिलती रहे। दोस्तों, सब्सक्राइब करना बिल्कुल फ्री है, तो अगर आपने सब्सक्राइब कर लिया है तो चलते हैं, शुरू करते हैं आज की इस वीडियो को। तो दोस्तों, आज का सवाल नंबर 1 है, हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत खदीजा रज़ियल्लाहु अन्हा का हक़ महर क्या दिया था? इस सवाल की ऑप्शन नंबर 1 है 100 दिनार, ऑप्शन नंबर 2 है 100 बकरियाँ, ऑप्शन नंबर 3 है 20 ऊँट, ऑप्शन नंबर 4 है 30 ऊँट। तो दोस्तों, इस सवाल का सही जवाब है ऑप्शन नंबर 3 20 ऊँट। सवाल नंबर 2 है, अशरा मुबशरा सहाबी में से सबसे आखिर में किसका इंतकाल हुआ? अशरा मुबशरा सहाबी में से सबसे आखिर में किस सहाबी का इंतकाल हुआ था? तो इस सवाल की ऑप्शन है, ऑप्शन नंबर 1 है हज़रत उमर रज़ियल्लाहु अन्हा, ऑप्शन नंबर 2 है हज़रत अबू बकर रज़ियल्लाहु अन्हा, ऑप्शन नंबर 3 है हज़रत साद बिन अबी वक़ास रज़ियल्लाहु अन्हा, ऑप्शन नंबर 4 है हज़रत अनस रज़ियल्लाहु अन्हा। तो दोस्तों, इस सवाल का सही जवाब है ऑप्शन नंबर 3 हज़रत साद बिन अबी वक़ास रज़ियल्लाहु अन्हा। तो सवाल नंबर 3 है, अल्लाह ताला ने हज़रत आदम के साथ ज़मीन पर जन्नत से कितने भेड़ बकरियों के जोड़े उतारे थे? तो इस सवाल की ऑप्शन है, ऑप्शन नंबर 1 है 4 जोड़े, ऑप्शन नंबर 2 है 6 जोड़े, ऑप्शन नंबर 3 है 8 जोड़े, ऑप्शन नंबर 4 है 10 जोड़े। तो दोस्तों, इस सवाल का सही जवाब है ऑप्शन नंबर 3 8 जोड़े। तो सवाल नंबर 4 है, हज़रत फ़ातिमा रज़ियल्लाहु अन्हा का इंतकाल किस महीने में हुआ था? हज़रत फ़ातिमा रज़ियल्लाहु का इंतकाल किस महीने में हुआ था? तो इस सवाल की ऑप्शन है, ऑप्शन नंबर 1 है शव्वाल, ऑप्शन नंबर 2 है रजब, ऑप्शन नंबर 3 है रमज़ान, ऑप्शन नंबर 4 है मुहर्रम। तो इस सवाल का सही जवाब है ऑप्शन नंबर 3 रमज़ान। सवाल नंबर 5 है, बनी इसराइल की मांग पर अल्लाह ताला ने कौन सी सब्ज़ी पैदा की थी? बनी इसराइल की मांग पर अल्लाह ताला ने कौन सी सब्ज़ी पैदा की थी? तो इस सवाल की ऑप्शन है, ऑप्शन नंबर 1 है प्याज, ऑप्शन नंबर 2 है साग, ऑप्शन नंबर 3 है ककड़ी, ऑप्शन नंबर 4 है ये तीनों। तो दोस्तों, इस सवाल का सही जवाब है ऑप्शन नंबर 4 ये तीनों। जैसा कि अल्लाह ताला ने अपने कुरान शरीफ में फरमाया है सूरह अल-बकरा में 100 नंबर 2 आयत नंबर 61 में, और जब तुमने कहा ए मूसा हमसे एक ही किस्म के खाने पर हरगिज़ सब्र ना हो सकेगा, इसलिए अपने रब से दुआ कीजिए कि वो हमें ज़मीन की पैदावार साग, ककड़ी, गेहूँ, मसूर और प्याज दे। आपने फरमाया बेहतर चीज़ के बदले अदना चीज़ क्यों तलब करते हो? अच्छा, शहर में जाओ, वहाँ तुम्हारी चाहत की ये सब चीज़ें मिलेंगी। इन पर ज़िल्लत और मस्कीनी डाल दी गई और अल्लाह का गज़ब लेकर वो लौटे। ये इसलिए कि वो अल्लाह ताला की आयतों के साथ कुफ़र करते थे और नबियों को नाहक कत्ल करते थे। ये उनकी नाफरमानियों और ज़्यादतियों का नतीजा है। तो दोस्तों, हमारा सवाल नंबर 6 है, किस सूरत के दरमियान में बिस्मिल्लाह आई है? किस सूरत के दरमियान में बिस्मिल्लाह आई है? और इस सवाल की ऑप्शन है, ऑप्शन नंबर 1 है सूरत अल-फुरकान, ऑप्शन नंबर 2 है सूरत अन-निसा, ऑप्शन नंबर 3 है सूरत अन-नमल, ऑप्शन नंबर 4 है सूरत अस-सजदा। तो दोस्तों, इस सवाल का सही जवाब है ऑप्शन नंबर 3 सूरत अल-नमल। तो चलते हैं दोस्तों सवाल नंबर 7 की जानिब। और हमारा सवाल नंबर 7 है, कौन सी सूरत मुसलमानों को दज्जाल के फितने से बचाएगी? कौन सी सूरत मुसलमानों को दज्जाल के फितने से बचाएगी?
تو اس سوال کی آپشن ہے آپشن نمبر 1 ہے سورۃ توبہ، آپشن نمبر 2 ہے سورۃ سجدہ، آپشن نمبر 3 ہے سورۃ الکہف، آپشن نمبر 4 ہے سورۃ یاسین۔ تو دوستو اس سوال کا صحیح جواب ہے آپشن نمبر 3 سورۃ الکہف۔ جیسا کہ حدیث شریف میں آتا ہے، ابو درداء رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جس مسلمان نے سورۃ کہف کی پہلی 10 آیات حفظ کر لیں اسے دجال کے فتنے سے محفوظ کر لیا جائے گا۔ تو دوستو بڑھتے ہیں سوال نمبر 8 کی جانب، اور ہمارا سوال نمبر 8 ہے، حضرت آدم علیہ السلام نے دنیا میں پہلا قدم کس ملک میں رکھا؟ حضرت آدم علیہ السلام نے دنیا میں اپنا پہلا قدم کس ملک میں رکھا تھا؟ تو اس سوال کی آپشن ہے آپشن نمبر 1 ہے پاکستان، آپشن نمبر 2 ہے سری لنکا، آپشن نمبر 3 ہے انڈیا، آپشن نمبر 4 ہے مدینہ۔ دوستو اس سوال کا صحیح جواب ہے آپشن نمبر 2 سری لنکا۔ دوستو بڑھتے ہیں اپنے سوال نمبر 9 کی طرف۔ ہمارا سوال نمبر 9 ہے، حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی امت کا امین کس صحابی کو کہا تھا؟ اس سوال کی آپشن ہے آپشن نمبر 1 حضرت حسان بن ثابت رضی اللہ عنہ، آپشن نمبر 2 ہے حضرت ابو عبیدہ رضی اللہ عنہ، آپشن نمبر 3 ہے حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ عنہ، آپشن نمبر 4 حضرت جعفر طیار رضی اللہ عنہ۔ تو دوستو اس سوال کا صحیح جواب ہے آپشن نمبر 3 حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ عنہ۔ چلتے ہیں دوستو سوال نمبر 10 کی جانب۔ ہمارا سوال نمبر 10 ہے، دنیا کا وہ واحد کون سا جانور ہے جو شیطان کی تھوک سے پیدا ہوا؟ دنیا کا وہ کون سا جانور ہے جو شیطان کی تھوک سے پیدا ہوا؟ تو اس سوال کی آپشن ہے آپشن نمبر 1 ہے بلی، آپشن نمبر 2 ہے لومڑی، آپشن نمبر 3 ہے کتا، آپشن نمبر 4 ہے سانپ۔ تو دوستو اس سوال کا صحیح جواب ہے آپشن نمبر 3 کتا۔ سوال نمبر 11 ہے، دجال زمین پر کتنے دن اپنا فساد جاری رکھے گا؟ دجال زمین پر کتنے دن اپنا فساد جاری رکھے گا؟ تو اس سوال کی آپشن ہے آپشن نمبر 1 ہے 10 دن، آپشن نمبر 2 ہے 20 دن، آپشن نمبر 3 ہے 30 دن، آپشن نمبر 4 ہے 40 دن۔ دوستو اس سوال کا صحیح جواب ہے آپشن نمبر 4 40 دن۔ چلتے ہیں سوال نمبر 12 کی طرف۔ ہمارا سوال نمبر 12 ہے، کس دن حضرت آدم علیہ السلام کو جنت سے نکالا گیا تھا؟ کس دن حضرت آدم علیہ السلام کو جنت سے نکالا گیا تھا؟ تو اس سوال کی آپشن ہے آپشن نمبر 1 ہے پیر کے دن، آپشن نمبر 2 ہے منگل کے دن، آپشن نمبر 3 ہے جمعرات کے دن، آپشن نمبر 4 ہے جمعے کے دن۔ تو دوستو اس سوال کا صحیح جواب ہے آپشن نمبر 4 جمعہ کے دن۔ تو چلتے ہیں سوال نمبر 13 کی طرف۔ سوال نمبر 13 ہے، حضرت لوط علیہ السلام کس نبی کے بھتیجے تھے؟ حضرت لوط علیہ السلام کس نبی کے بھتیجے تھے؟ تو اس سوال کی آپشن ہے آپشن نمبر 1 حضرت آدم علیہ السلام، آپشن نمبر 2 حضرت موسیٰ علیہ السلام، آپشن نمبر 3 حضرت عیسیٰ علیہ السلام، آپشن نمبر 4 حضرت ابراہیم علیہ السلام۔ تو دوستو اس سوال کا صحیح جواب ہے آپشن نمبر 4 حضرت ابراہیم علیہ السلام۔ تو ہمارا سوال نمبر 14 ہے، قرآن مجید سب سے پہلے کس جانور کی کھال پر لکھا گیا؟ قرآن مجید سب سے پہلے کس جانور کی کھال پر لکھا گیا تھا؟ تو اس سوال کی آپشن ہے آپشن نمبر 1 ہے بکری، آپشن نمبر 2 ہے اونٹ، آپشن نمبر 3 ہے گائے، آپشن نمبر 4 ہے ہاتھی۔ تو دوستو اس سوال کا صحیح جواب ہے آپشن نمبر 2 اونٹ۔ اور ہمارا سوال نمبر 15 ہے، اس پرندے کی وجہ سے ایک قوم مسلمان ہوئی تھی؟ اس پرندے کی وجہ سے ایک قوم مسلمان ہوئی تھی؟ تو اس سوال کی آپشن ہے آپشن نمبر 1 ہے باز، آپشن نمبر 2 ہے کوا، آپشن نمبر 3 ہے ہدہد، آپشن نمبر 4 ہے کبوتر۔ تو دوستو اس سوال کا صحیح جواب ہے آپشن نمبر 3 ہدہد۔ تو دوستو آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی تو ویڈیو کو لائک کر دیں اور کامنٹ میں بتائیے گا کہ ویڈیو آپ کو کیسی لگی، اور میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں اور اس ویڈیو کو بھی آگے شیئر کر دیں تاکہ یہ ویڈیو باقی لوگوں تک بھی پہنچ سکے۔ تو انشاءاللہ ملتے ہیں اگلی بار پھر کس نئی ویڈیو کے ساتھ۔
تب تک کے لیے اللہ حافظ۔